अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, तीन बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें। एक खबर उमर अता बंदयाल साहब की बरतरफी के हवाले से, फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जस्टिस काजी फाइज ईसा को खुडे लाइन लगाने के हवाले से भी कुछ इतलात हैं। और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, चीन का इमरान खान से राब्ता। ये सबसे बड़ी डेवलपमेंट है मेरे ख्याल में इस वक्त की। और जो लोग ये सोच रहे थे कि इमरान खान को इरेलीवेंट कर दिया गया है, उनके लिए ये एक बहुत बड़ा अपसेट है। पहले बात कर लेते हैं काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से कि आज चौथा हफ्ता शुरू होगा कल से। अब जो काज लिस्ट आई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसमें उनको कोई बेंच नहीं मिला। किसी केस की वो समाअत नहीं कर रहे। उन्होंने खुद को चैम्बर वर्क तक महदूद कर रखा है। उन्होंने खुद किया है या उनको कॉर्नर कर दिया गया है। इसके ऊपर जो इतलात है वो बड़ी कोई अच्छी इतलात नहीं है। इसका डायरेक्ट ताल्लुक आपको पता है इस वक्त जो एक कशीदगी चल रही है हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान, उसके साथ है। और कुछ लोग ये समझते हैं कि हुकूमत ने एक अटेम्प्ट की है, ये कोशिश की है, या ये ख्याल पाया जाता है कहीं ना कहीं कि जो उमर अता बंदयाल साहब हैं उनको बरतरफ किया जाए, एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए उनको बरतरफ किया जाए। और उसका जो जवाज उन्होंने बनाया हुआ है वो यही हुआ है कि 2009 के बाद से जो कुछ जजेस आपको पता है उस वक्त जो आए थे, इंडक्ट हुए थे, वो एक जवाज है। लेकिन उसके बाद जो बात की जा रही है कि क्या अगर उमर अता बंदयाल साहब को इस तरह से एक भौंडी कोशिश के जरिए बरतरफ किया चाहे जाएगा, तो क्या फिर काजी फाइज ईसा साहब नए जो चीफ जस्टिस होंगे उसका हलफ लेंगे? क्या वो इस प्रोसेस का हिस्सा बनेंगे? तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है जो हुकूमत इस वक्त जिसका हुकूमत को सामना है। वरना ये एफर्ट जरूर हुई, ये थॉट भी जरूर पाई जाती है, लेकिन इसमें हुकूमत को कोई खातिर खा कामयाबी नहीं हुई। फिर उसके बाद आपको पता है उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल था, उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ी तकसीम या दरार डालने की कोशिश की। वो अभी तक इंटेक्ट है। वो दरार इसलिए इंटेक्ट है, वो अभी तक चल रही है चूंकि कल फिर एक दरखास्त दायर हुई सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि आप जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है उसके ऊपर एक जो फुल कोर्ट है वो बनाए। इसलिए उमर अता बंदयाल साहब ने फिलहाल तो उसको मुअत्तल कर रखा हुआ है। लेकिन कुछ लोग ये भी समझते हैं कि क्या काजी फाइज ईसा साहब कोई दूसरी कोर्ट लगाने जा रहे हैं, क्या इस तरह की कोई थॉट पाई जाती है? ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। अब कल उस केस की भी समाअत है, लेकिन अब जो बिल बना हुआ है, क्या सुप्रीम कोर्ट के जो बाकी 7 जजेस हैं वो उसके ऊपर अपना कोई अलग से मौक़िफ़ दे सकते हैं? वो जो जजेस हैं वो अलग से कोई बेंच बना सकते हैं? जो 2 जजेस जिसमें उस कमेटी के जरिए या उस नए कानून के जरिए जिनको इख्तियार मिला हुआ है वो काजी फाइज ईसा साहब और सरदार तारिक साहब हैं। लेकिन इसके ऊपर अभी बड़ी चेमुगैयां पाई जाती हैं। तो हमारी जो इतलात है वो तो ये है कि काजी फाइज ईसा साहब को खुद चीफ जस्टिस साहब ने जो है वो कोई इस तरह का इंपॉर्टेंट केस नहीं दिया आज तक, ना वो देने का कोई इरादा रखते हैं। और जो एक पैरेलल सुप्रीम कोर्ट बनाने की कुछ लोगों की ख्वाहिश है, वो ख्वाहिश ही रहेगी। उसमें भी कोई उससे कुछ निकल नहीं सकता। उसमें उसके ऊपर कभी अमल दरामद नहीं हो सकता, चूंकि जो उमर अता बंदयाल साहब है उनके साथ इस वक्त प्रैक्टिकली जो 8 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो उनके साथ इस वक्त मौजूद हैं। और जो उनको बरतरफ करने का ख्वाब देख रहे हैं, उनके लिए भी ये अर्ज है कि उसमें भी उनको नाकामी होगी, चूंकि काजी फाइज ईसा जो है वो किसी सूरत इसका हलफ नहीं लेंगे। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उसका नंबर चूंकि उनका आता है, तो वो इस साजिश का भी हिस्सा नहीं बनेंगे। ये इतलात है और वो उन्होंने इस चीज को इस इम्कान को भी मुस्तरद किया है। अब जो तफरीक है जजेस के अंदर वो बहुत ज्यादा है, लेकिन कल से बताया जा रहा है कि एक फाइनल राउंड है और कल से वो राउंड शुरू हो रहा है। जस्टिस बंदयाल साहब ने ये वाजे कर दिया। और जो यही वजह मैंने आपको बताया था कि जो दबाव है वो जब मुस्तरद किया गया अदालत की जानिब से, तो इसलिए फिर इमरान खान को नाअहली की तरफ और उनकी जो बाकी केसेस है उनको एक्टिव करने की कोशिश की है। तो इस सब में एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और डेवलपमेंट पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के साथ भी है और बैरूनी मामलात के साथ भी है। चाइना आपको पता है पाकिस्तान का इस वक्त एक बड़ा करीबी दोस्त समझा जाता है, और शायद चाहे उसकी बहुत सारी वजह बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसकी इस वक्त जो सबसे अहम वजह है वो ये है कि चाइना ने इतनी ज्यादा पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखी हुई है कि वो चाइना ये अब अफोर्ड नहीं कर सकता
کہ پاکستان ایک دفعہ پھر امریکہ کے کیمپ کے اندر جائے. تو چائنا کے جو وزیر خارجہ تھے ان کا پاکستان کا دورہ بہت اہمیت کا حامل ہے، اور خاص طور پہ ان کی جو بات چیت ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے. ایک بات جو سب سے زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو ابھی جو چین کے وزیر خارجہ تھے انہوں نے بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ جو تقریباً 40 منٹ کی ایک جوائنٹ پریس سیشن کیا، اس کے اندر جو باتیں ہوئی وہ بہت معنی خیز ہیں، اور اس تمام باتوں کا ایک جو خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو پاکستان کے اندرونی معاملات ہیں ان کے اوپر فوکس کریں. سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ کسی صورت بھی پاکستان کی ترقی کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو چائنا کو یہ چیز بہت قریب سے نظر آ رہی ہے کہ اس وقت جو پاکستان کے اندر اگر کوئی شخصیت ریلیونٹ ہے تو وہ عمران خان ہے، اور یہی وجہ کہ انہوں نے کہا کہ اپنا جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا ملک کے اندر، انٹرنل سٹیبلٹی نہیں ہوگی، اس وقت تک کوئی بھی سیکیورٹی اکانومی کو لے کر ہو، چاہے وہ کسی اور فیلڈ کے اندر ہو، وہ پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکتی. تو کبھی آپ کو پتا ہے کہ چائنا جو ہے وہ ہمیشہ اس طرح سے آپریٹ نہیں کرتا، وہ اس طرح سے بات چیت نہیں کرتے، وہ بڑے کوورٹ، ان کی جو فورن پالیسی ہوتی ہے بڑے کوورٹ انداز میں چلتی ہے، اور بڑی بہت ساری چیزیں وہ میڈیا کے اوپر آ کر ایکسپریس نہیں کرتے. لیکن اس طرح کا بیان دینا بلاول صاحب کی موجودگی میں، اور خاص طور پہ ایک ایسے وقت میں جب ابھی ریسنٹ جو وزٹ ہوا بلاول کا انڈیا کا، اور اس میں جو جے شنکر نے کیا بلاول کے ساتھ، جو پاکستان کے اوپر انہوں نے بات چیت کی، تو میرے خیال میں جو چین کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بہت زبردست جواب دیا. پاکستان کے جو فارن منسٹر ہیں بلاول زرداری صاحب، ان کو ساتھ بٹھا کر ہندوستان کے جو فارن منسٹر ہیں ان کو بھی اور ان کی اسٹیٹ کو بھی، اور انہوں نے جو یہ بات کی تھی کہ پاکستان کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے کہ جو ہندوستان اگر کشمیر کے کسی حصے میں G20 کا کوئی سمٹ کرتا ہے تو G20 کے سمٹ تو پوری ہندوستان کی ریاستوں میں ہو رہے ہیں، تو سو واٹ کہ اگر جموں کشمیر کے اندر ہوا، اور جموں تو بھارت کا حصہ ہے. اور پھر انہوں نے جو سی پیک کے اوپر بات کی کہ سی پیک بھی کا جو روٹ ہے وہ متنازع علاقوں سے گزر رہا ہے، اور یہ چیز دیکھنی ہوگی. تو اس کا میرے خیال میں منہ توڑ جواب دیا گیا ہے چائنا کی طرف سے. لیکن پہلی دفعہ یہ باضابطہ عمران خان کو پیغام پہنچا ہے چائنا کی طرف سے، اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ چائنا کس باریکی کے ساتھ پاکستان کے جو اندرونی معاملات ہیں ان کو دیکھ رہے ہیں، ان کے اوپر اب بات چیت بھی کر رہے ہیں. اور پبلکلی چائنا کا اس طرح سے مجھے نہیں یاد پڑتا کہ پچھلے کچھ عرصے میں ایک دفعہ تو لاسٹ ٹائم جب ہوا تھا چائنا جو ایک تھریٹ لیٹر آیا تھا اس کے اوپر بھی چائنا کا موقف آیا تھا، اور اب جو ہو رہا ہے یہ اس کے اوپر بھی چائنا کا اس طرح سے کھل کے بات کرنا، یہ ایک واضح پیغام ہے عمران خان کے لیے، ان تمام لوگوں کے لیے جو یہ سوچتے تھے کہ عمران خان irrelevant ہو گیا ہوا ہے. تو اس میں جو بات ہے وہ کیا ہے، عمران خان کے لیے بات کیا ہے؟ جب چائنا یہ کہتا ہے کہ آپ اپنے اندرونی معاملات کو ٹھیک کریں، آپ سیاسی استحکام کی طرف جائیں، تو سب کو پتہ ہے کہ سیاسی استحکام پاکستان میں صرف الیکشن کی صورت میں ہی آ سکتا ہے. تو الیکشن کی راہ میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ یہ حکومت ہے، اور ان کو بھی یہ پتہ ہے کہ اگر آج الیکشنز ہو جاتے ہیں تو پھر دنیا کو بھی یہ پتہ ہے، ایون چائنا کو بھی یہ پتہ ہے کہ الیکشنز ہو جاتے ہیں تو پھر عمران خان ہی اس ملک میں آئیں گے. تو آئی تھنک اس وقت عمران خان کے ساتھ چائنا کو اور چائنا کام کرنے میں اور بڑی آسانی ہوگی، اور چائنا شاید یہ پریفر کرے گا جس طرح سے پاکستان کے حالات اب بن گئے ہوئے، یا اگلا جو 10-20 سال کا جو نقشہ بن رہا ہے کہ جو ایک دوری ہوئی ہے ایک ویسٹ کے بلاک سے نکل کے پاکستان اب اگر ریجن کے اندر آ رہا ہے، اور ابھی جیسے آپ نے دیکھا کہ جو سعودی عرب نے کیا، جو ایران نے کیا، اس کے اندر چائنا کا امپورٹنٹ رول تھا. پھر پاکستان کے عمران خان کے جو اپنے مراسم ہیں MBS کے ساتھ، تو چیزیں بہت تیزی سے تبدیل ہونے جا رہی ہیں. تو یہ ایک اتنا بڑا اس طرح سے کھل کے بات کرنا، یا عمران خان کو یہ پیغام پہنچانا کہ آپ irrelevant نہیں ہیں اور آپ کا رول ہے، تو یہ حکومت کی ایک بہت بڑی ناکامی، اور اس سے آپ کو آئندہ کا جو منظر نامہ ہے وہ بہت حد تک واضح ہو جاتا ہے.